इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं रिजवान गलज़ई साहब। 3 की टीम इस वक्त आपको इल्म है छाई हुई है, तो ये अंदर की खबरें भी निकाल के लाते हैं। बताइए, ये आईनी तरमीम हो रही है, हुकूमत का मसवदा पे तरमीम हो जाएगी या कि मौलाना और इमरान खान का जो मसवदा है उस पे होगी? आज जो मीटिंग हुई है उसकी अंदरूनी कहानी आपके सामने क्या आई है? देखिए गोदल साहब, आज इन्होंने वो जो मुश्तरका मसवदा है उसके ऊपर तफसीली डिस्कशन की है। आज की मुलाकात के अंदर ये तय पाया है कि ये जो पीटीआई का वफ्द है ये इमरान खान से मुलाकात करेगा और उनके सामने ये जो तजावीज़ हैं मौलाना फजल रहमान की जानिब से जो आज डिस्कस की गई हैं ये इमरान खान के सामने रखी जाएंगी। अब सवाल ये था कि इमरान खान से मुलाकात के ऊपर पाबंदी है, तो फिर मौलाना फजल रहमान ने इनको यकीन दहानी कराई है कि वो हुकूमत से बात करेंगे और इमरान खान से इनके वफ्द की मुलाकात करवाई जाएगी। उनके सामने ये रखा जाएगा और जो जिस चीज़ के ऊपर एक कंसेंसस बनता नज़र आ रहा है, जो ड्राफ्ट सामने आया है, असल मामला तो सारा इस वक्त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के हवाले से जी है। जी। तो चीफ जस्टिस की तकर्री का जो मामला है वहाँ पर ये चीज़ तजवीज़ सामने आई है कि एक 3 जजेस का पैनल हो और प्राइम मिनिस्टर उनमें से किसी को भी चीफ जस्टिस नॉमिनेट कर दे। तो ये इस चीज़ के ऊपर पीटीआई के जो वफ्द है वो ये समझता है कि हमें इमरान खान से मशवरा करना या उनकी मंजूरी लेना ज़रूरी है। सो ये मुलाकात करवाई जाएगी उनकी और इमरान खान के सामने ये चीज़ रखी जाएगी। अब सवाल ये है कि क्या इमरान खान इसके ऊपर मान जाएंगे? तो इमरान खान जहाँ तक जो अब तक वो ज़ाहिर है जिस तरह से वो आईनी तरमीम के हवाले से उनका मौक़िफ़ रहा है, तो उन्होंने बेसिकली इसके ऊपर इत्तेफाक नहीं करना, क्योंकि ठीक ये है। मसवदे के अंदर बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो लोग पीटीआई के अंदर मौजूद थे। जब वो बाहर निकले, हमारी उनसे गुफ्तगू हुई है, उनने भी हमें बताया है कि हमें भी ये चीज़ कबूल नहीं है, लेकिन चूँकि हम एक प्रोसेस का हिस्सा हैं, हम मौलाना फजल रहमान के साथ अपोजिशन में अलायंस में चल रहे हैं, तो वो हमें ये चाहते हैं कि आप इस अमल का हिस्सा बन जाएं। मंजूरी देना ना देना ये अलग बात है, लेकिन ठीक। एक ये है कि एक प्रोसेस आ जाए। तो अब इसमें अब एक और दिन गुजर चुका है और मौलाना फजल रहमान की स्ट्रेटजी यही है पहले दिन से कि इस मामले को 25 अक्टूबर तक खींच के लेके जाएं और जब ये काजी साहब से मुल्क की जान छूट जाए तो उसके बाद फिर आगे देखेंगे क्या होता है। तो अभी तक वो अपनी हिकमत अमली में कामयाब जा रहे हैं और ठीक। अगर इमरान खान नहीं मानते जो ये मुजवज़ा मसवदा आया है, तो फिर दोबारा पीटीआई के लोग मौलाना के पास आएंगे और मौलाना ये कह चुके हैं, कल प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने इस बात का जिक्र किया है कि जो भी मौक़िफ़ होगा वो मुश्तरका होगा ठीक है। और पीटीआई मुल्क की सबसे बड़ी जमात है, उनको आईनी तरमीम से अलग नहीं रखा जा सकता। तो अगर इमरान खान पीटीआई नहीं मानेंगे तो मौलाना पीटीआई इमरान खान के साथ ही खड़े होंगे और इस दौरान मीनवाइल टाइम गुजर जाएगा। 25 अक्टूबर गुजर गई तो उसके बाद आईनी तरमीम तो हो ना हो फिर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जी भाई ज़ुबैर, आप बताइएगा कि इस वक्त अगर ये नहीं भी मानते तो फिर भी रावी तो चैन ही चैन लिख रहा है कि हमने लाजमी ले आनी है और उसके सिकंदर सुल्तान राजा की मदद से ले आएंगे। तो आप क्या देख रहे हैं इसके अंदर? अगर इस तरह कोई तरमीम आती है तो उसका क्या पोजीशन होगी? सिकंदर सुल्तान राजा तो एक सहूलतकार हैं, उनको किसी ने बड़ा अच्छा लफ्ज़ दिया था कि वो मुंशी हैं। सिकंदर सुल्तान राजा साहब के जो मुंशी हैं, उनके पीछे जो लोग खड़े हैं वो भी आकर ये आईनी तरमीम अगर मंजूर करवाना चाहते हैं तो आगे करवा लें। मौलाना फजल रहमान साहब ने तो 3 दिन से ये कह रहे हैं कि अगर आपने ताकत के ज़ोर के ऊपर ये आईनी तरमीम मंजूर करवानी है तो आप सौ बिस्मिल्लाह करवा लें। फिर क्यों यहाँ पे रात को 2-2 बजे तक प्राइम मिनिस्टर साहब और छोटे जरदारी साहब चक्कर लगाते हैं और मिन्नतें कर रहे होते हैं, गोडों को भी हाथ लगा रहे होते हैं, पाँव को भी हाथ लगा रहे होते हैं और उनको बताते हैं कि भाई हम तो ये मोल ही नहीं ले सकते कि आपके साथ दुश्मनी, हम तो ये अफोर्ड ही नहीं कर सकते कि आप हमारे खिलाफ जाएं, आप तो हमारे अकाबरीन में से हैं। तो मौलाना फजल रहमान को मनाने की कोशिशें इसलिए कर रहे हैं कि ना सिकंदर सुल्तान राजा साहब, ना उनके जो बड़े सहूलतकार हैं, जो उनके पीछे पसे पर्दा लोग हैं, वो ये आईनी तरमीम भी मंजूर नहीं करवा सकते। उनको पता है कि मौलाना और पीटीआई अगर इत्तेहादी बन गए और इन्होंने बज़ोर ताकत अगर ये किया तो ये इत्तेहादी होंगे और ये फिर डी चौक पर जो मिलियन मार्च होगा तो फिर ये इनसे संभाला नहीं जाएगा, क्योंकि ये जो अपोजिशन है ये इतनी कमज़ोर अपोजिशन नहीं है, ये बड़ी तगड़ी अपोजिशन है। दोनों बड़ी स्ट्रीट पावर वाली जी। जमातें हैं। ये अगर सड़कों पर निकल गई तो फिर ये ना सिर्फ आईनी तरमीम रुकेगी बल्कि ये हुकूमत भी घर जाएगी। और ये जाती उम्र में बैठ के मौलाना फजल रहमान साहब ने नवाज शरीफ की मौजूदगी में ये कहा कि अगर ताकत के इस्तेमाल से आपने ये आईनी तरमीम मंजूर करवाई तो ना सिर्फ हम इस आईनी तरमीम को रोकेंगे बल्कि इस आपसे ये जो आपका झूठा इक़्तिदार है ये भी छीन लेंगे। तो वो तो खैर वो जो चैन लिख रहे हैं वो खुद बेचैन है। अब उनको समझ नहीं आ रही, वो खुद ये कह रहे थे कि पहले ये कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बनेगा, अब वो कह रहे हैं नहीं, जब बेंच नहीं बनेगा, अदालत नहीं बनेगी, बेंच बनेगा, कोई बेंच से कोई ऊपर वाली शय डिवीजन होगी, बने। कुछ और डिवीजन बनेगी। अब देखें, दो चीज़ें जो सबसे बड़ी वारदात डाली जा रही थी, एक अलग से आईनी अदालत
اس کے اوپر کانٹا لگ چکا ہے. وہ کانٹا لگانے والے جو آئینی عدالت لانا چاہ رہے تھے ان کی اس عدالت کے اوپر کانٹا لگ چکا ہے. دوسرا جو ہے نا وہ قاضی فائز عیسیٰ جو انشورنس پالیسی ہے اس حکومت کی, جو سب سے بڑے سہولت کار ہیں اس پورے نظام کو توسیع دینے کے لیے ان کو توسیع دی جا رہی تھی, ان کے اوپر کراس لگ چکا ہے. وہ سارا معاملہ ختم ہو چکا ہے. اپوزیشن, حکومت, تمام جماعتیں جو ہیں ان دونوں آئینی تجاویز سے جو ہے وہ پیچھے ہٹ چکی ہے. اب جو مدعا پھنسا ہے وہ معاملہ پھنسا ہے صرف اور صرف جو اگلے چیف جسٹس ہیں اس کی تقرری کے اوپر. میری اطلاعات کے مطابق اس وقت مولانا فضل الرحمان کو یہ گارنٹی دے دی گئی ہے کہ اگلے چیف جسٹس منصور علی شاہ ہی ہوں گے. صرف ہم آئندہ کے لیے یہ آئینی ترامیم لانا چاہتے ہیں کہ پینل آف 3 ججز جو ہے وہ سینیورٹی کا قانون تبدیل کر کے 3 ججز میں سے تقرری کر دی جائے. اور وہ جو یہ گارنٹی مولانا کو دی ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ شاید اس گارنٹی کے اوپر عمل بھی کر لیں, کیونکہ اس کی جو وجوہات ہیں وہ ہمیں واضح طور پر نظر آ رہی ہیں کہ اس وقت جو 3 سینئر موسٹ جج ہیں اس میں منیب اختر صاحب ہیں, منصور علی شاہ صاحب ہیں اور اس کے بعد یحییٰ افریدی صاحب ہیں. جو سب سے بڑا خطرہ ہے وہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ جسٹس منیب اختر ہیں. یحییٰ افریدی صاحب اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ہیں وہ مور اور لیس سیم ہی ہیں, 19-20 کا ہی فرق ہوگا. تو وہ منصور علی شاہ صاحب اس وقت سب کو سوٹ کرتے ہیں, ان کو تو کر ہی دیں گے. لیکن جو اگلا چیف جسٹس ہوگا, جب جسٹس منصور علی شاہ کی ریٹائرمنٹ ہوگی, تو اس کے بعد جو نیکسٹ 3 ججز ہوں گے اس میں آپ کو پتہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کو نکالنا ہے. اس میں جب جسٹس عائشہ کا نام آئے گا, دیگر ججز جو اپرائٹ ججز ہیں ان کا نام آئے گا, تو ان کو روکنے کے لیے یہ آئینی ترمیم لائی جا رہی ہے. تو بنیادی طور پر اس کے اوپر معاملہ پھنسا ہے. مولانا فضل الرحمان نے وہ ساری چیز جو ہے وہ عمران خان کے کورٹ میں وہ بال پھینک دی ہے. اب عمران خان جانے اور پینل آف 3 ججز جانے. عمران خان مجھے نہیں لگتا کہ اس تجویز پر کوئی رضامندی اگر کا عمران اظہار خان نہیں مانتے تو کہیں ایسا تو نہیں کہ مولانا پھر حکومت کے ساتھ مل کے تو کوئی ایسا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ عمران خان اگر اس تجویز پہ نہیں مانیں گے. مولانا فضل الرحمان نے پہلے کہہ دیا ہے کہ اس وقت سب سے بڑی جو اپوزیشن کی جماعت ہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہے, اور آئینی ترمیم میں ان کی رائے لیے بغیر, ان کی منظوری کے بغیر اگر کوئی بھی آئینی ترمیم لائی جائے گی تو اس کا بوجھ تو ہم نہیں برداشت کریں گے. مولانا فضل الرحمان نے یہ واضح کر دیا ہے کہ آئینی ترمیم جو بھی ہوگی اس پہ اپوزیشن کا مشترکہ لائے عمل ہوگا. مولانا کی یہی کوششیں تھی, 1.5 مہینہ لگا اور اس نتیجے پر وہ پہنچ چکے ہیں. اب ایک شک ہے جس کے اوپر پی ٹی آئی کو تحفظات ہیں, باقی تمام شکے کے اوپر مور اور لیس اتفاق ہو چکا ہے. اس شک کے اوپر اب ظاہر ہے یہ بہت بڑا فیصلہ ہے. اس میں عدلیہ کی جو پوری ساکھ ہے اس کو تبدیل کر لیا جائے گا, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ 3 پینل آف ججز میں سے اگر ایک کو چیف جسٹس چننا ہے تو یہ آپ اختیار دے رہے ہیں وزیر اعظم کو. وزیر اعظم خود بے اختیار ہے. یہ آپ اختیار دے رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو جن کے اختیار میں وزیر اعظم ہے. تو آپ پوری عدلیہ کو ایک طرح سے کمپرومائز کر رہے ہیں, آپ پوری عدلیہ کو اسٹیبلشمنٹ کے ماتحت کر رہے ہیں. تو اس صورتحال میں نہ عمران خان مانیں گے نہ ہی مولانا فضل الرحمان بھی مانیں گے. لیکن یہ ایک ایسا امپورٹنٹ فیصلہ ہے کہ جو پروسیس کنسلٹیشن کا تھا وہ اب رک چکا ہے. وہ پروسیس شروع ہوگا عمران خان سے ملاقات کے بعد. وہ عمران خان سے ملاقات جتنی جلدی حکومت کو ہے وہ ہو سکتا ہے رات گئے بھی کروا لیں, لیکن امپورٹنٹ یہ ہوگا کہ عمران خان سے ملاقات کس کی ہوتی ہے. بیرسٹر گوہر کی ہوتی ہے, سلمان اکرم راجہ کی ہوتی ہے, یا کسی سیاسی بندے کی ہوتی ہے. تو وہاں پر خیر اگر عمران خان سے ملاقات کسی کی بھی ہوگی تو اتنے بڑے فیصلے میں عمران خان کی ہدایات کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا, کیونکہ عمران خان سے ملاقاتیں عطایات تو پابندی تو نہیں لگے گی. پھر انہوں نے اپنا حشر جو ہے وہ دیکھنا ہے. نہ عوام مانے گی اس پینل آف 3 ججز کو, نہ سپریم کورٹ کے ججز مانیں گے, نہ وکلاء مانیں گے, نہ بار کونسلز مانیں گی. بار کونسلز نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ 26 اکتوبر کو ہمارے چیف جسٹس جسٹس منصور علی شاہ ہیں. یہ بنیادی طور پر ایک واردات رہ چکی ہے جس کے تحت عدلیہ کو اسٹیبلشمنٹ کے ماتحت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب اس کے سامنے رکاوٹ قیدی نمبر 804 بنیں گے. انہوں نے یہ فیصلہ, جتنا مجھے ان کی جمہوریت کے متعلق سوچ ہے, جتنا وہ عدلیہ کو انڈیپینڈنٹلی دیکھنا چاہتے ہیں, جتنا میں نے ان کو کور کیا ہے پچھلے 10 سالوں میں, جتنا پچھلے 2 سالوں میں جب سے وہ 1.5 سالوں سے جب سے وہ جیل میں ہیں, ان کے پورے پولیٹیکل موو کو میں نے جس طریقے سے دیکھا ہے, جتنی اس کی پولیٹیکل جو حکمت عملی ہے اس کو دیکھتے ہوئے مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب اس تجویز کے پر کبھی بھی منظوری نہیں دیں گے. اچھا, صرف اب ناظرین کو آخر میں یہ بتا دیں کہ اس وقت چونکہ ایک طرف یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے قومی اسمبلی کا بھی اجلاس ہے, ساتھ سینٹ کا بھی ہے, آئینی ترمیم آج نہیں تو کل پیش کر دی جائے گی اور وہ حکومتی مسودہ ہوگا ظاہر ہے, اور کمیٹی کے اندر بھی کہا گیا کہ متفقہ کر لیا گیا, حالانکہ جے یو آئی اور پی ٹی آئی جو ہے اس کی انپٹ نہیں ہے. تو اگر اس طریقے سے کتنے چانسز ہیں کہ حکومت زور زبردستی یا 2 نمبر طریقے سے وہ کوئی اس طرح کی آئینی ترمیم اپروو کروا لے اور پھر عدالتوں میں پھڈا چلتا رہے, یا
इसके साथ जो है वो यही होगा जो इमरान खान और मौलाना के मुताबिक होगा। देखें गोंदल साहब, या अगर बिलावल ने कोई आज फेस सेविंग तो नहीं मांग रहा है, आपको क्या लग रहा नहीं, है? बिलावल साहब तो फेस सेविंग के चक्कर में है, वो तो मौलाना फजल रहमान के पीछे छुप गए हैं। अब मौलाना साहब के साथ अगर ये ज़बरदस्ती करके ये आईनी तरमीम उनके लोगों को अगवा करके मंजूर करवा भी लेते हैं, तो उस मंजूरी की सूरत में फिर मामला जो है वो अदालतों में नहीं होगा, वो फिर फैसले सड़कों के ऊपर होंगे। और मौलाना और इमरान खान जब इकट्ठे सड़कों पर निकलेंगे, पीटीआई, इमरान खान से मुराद पीटीआई, तो फिर ये इस हुकूमत को रोकना नामुमकिन है। ये हुकूमत इस बड़े एहतजाज को नहीं रोक सकती। जिस तरह पहले हमने कहा कि ये दोनों बड़ी स्ट्रीट पावर वाली जमातें हैं, इनको इस तरीके से ये हुकूमत मुतहम्मल ही नहीं हो सकती कि इस तरीके से ज़ोर ज़बरदस्ती करके ये आईनी तरमीम मंजूर करवा ले और फिर एहतजाज शुरू हो जाए। ये अगर इस तरीके से कोई एहतजाज शुरू करेगा तो ये इस हुकूमत के खिलाफ साजिश होगी और ये हुकूमत गिराने में बहुत बड़ा किरदार अदा करेगी, क्योंकि ये आईनी तरमीम अगर ज़ोर ज़बरदस्ती करके मंजूर करवा ली भी जाए तो ना सिर्फ ये आईनी तरमीम रिवर्स होगी, बल्कि वो फार्म 47 और 45 वाले जो फैसले 9 फरवरी को हुए वो भी फिर रोल बैक होंगे, वो भी रिवर्स होंगे। जी बहुत शुक्रिया मोहम्मद ज़ुबैर साहब। इस वक्त बहरहाल मौलाना फजल रहमान साहब की रहशगाह के सामने मेला लगा हुआ है। अभी लाइटें बंद की गई हैं ताकि कहा जा रहा है कि इसहाक डार या कोई अब नून लीग की जो शख्सियत है हुकूमती वो आएगी, जो भी अपडेट होगी वो आपके सामने रखेंगे। बहरहाल बाल एक मरतबा फिर कैदी नंबर 804 और मौलाना की कोर्ट के अंदर है। देखते हैं क्या होता है। पाकिस्तान जिंदाबाद।